बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको एयर ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, अमरीका, कनाडा, मैक्सिको, ग्रीनलैंड और पैनामा कैनाल पर कब्जा क्यों करना चाहता है? क्या नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तीसरी आलमी जंग की बुनियाद रख दी है? और क्या जंग का नया मैदान अब यूरोप में सजेगा? इन तीन बुनियादी सवालात के ऊपर आज के इस वीलॉग में हम बाकायदा तौर पर बात करेंगे। नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कनाडा को अमेरिका की 51वीं रियासत बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। डोनाल्ड ट्रंप ये समझते हैं कि कनाडा और अमेरिका के दरमियान जो बॉर्डर लाइन है, इस मसनूई लकीर को ख़त्म कर देना चाहिए और इस मकसद के लिए डोनाल्ड ट्रंप कनाडा पर अपनी मौशी ताकत का इस्तेमाल करना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप को दो बुनियादी शिकायत हैं कनाडा से: गैर कानूनी इमिग्रेशन और ड्रग्स की स्मगलिंग। ये वो दो बुनियादी मसाइल हैं जिसकी शिकायत अमरीकी सदर को है, और इस मकसद के लिए वो ये कहते हैं कि वो कनाडा पर 50% इजाफी टैरिफ आयद करेंगे। ये 50% इजाफी टैरिफ कितना बड़ा वेपन हो सकता है एक इंडिपेंडेंट रियासत को अमेरिका का हिस्सा बनने के लिए मजबूर करने के लिए, एक अहम सवाल है। मगर ये टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये ख्वाहिश एक ऐसे वक्त के अंदर इसका इजहार किया गया है ट्रंप की जानिब से जब कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने 9 साल के इक़्तिदार के बाद अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। ट्रूडो को पार्टी की इंटरनल पॉलिटिक्स की वजह से और सबसे बढ़कर महंगाई और घरों की शॉर्टेज की वजह से शदीद दबाव का सामना था। अब जब मौशी तौर पर कनाडा क्राइसिस के अंदर है, कनाडा के बारे में कहा जाता है कि इमिग्रेंट्स के लिए एक जन्नत है, एक ऐसा मुल्क है जिसकी 4 करोड़ की आबादी में से मेजॉरिटी आबादी तारकीन वतन पर मुश्तमिल है। अब तारकीन वतन का जो फ्लो है और स्पेशली जो सब कॉन्टिनेंट है, जैसे पाकिस्तान है, इंडियन पंजाब है, एक बड़ी तादाद यहाँ से कनाडा जाने की ख्वाहिश रखती है और वहाँ पर बाकायदा तौर पर आबाद है। तो अब जो इमिग्रेंट्स का क्राइसिस है वो ट्रंप को मजबूर कर रहा है कि वो कनाडा को अपना हिस्सा बना ले। ऑल्दो कि कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने बाकायदा तौर पर कहा है कि क़यामत तक कनाडा अमेरिका का हिस्सा नहीं बनेगा। इसी तरीके से ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर मेक्सिको को भी कनाडा का अमेरिका का हिस्सा, कनाडा की तरह बाकायदा तौर पे अमेरिका का हिस्सा दिखाया है और इस नक्शे के अंदर बाकायदा तौर पर खलीज मैक्सिको को खलीज अमेरिका कहकर पुकारा गया है, जिसके जवाब में मैक्सिको की सदर ने भी तुर्की ब तुर्की जवाब देते हुए खलीज मैक्सिको को बाकायदा तौर पे खलीज मैक्सिकन अमेरिका कहा है बाकायदा तौर पे। तो वो बाकायदा तौर पे ये प्रूफ करने की कोशिश कर रही हैं कि भाई मैक्सिको तो अमेरिका का नहीं बल्कि अमेरिका मैक्सिको का पार्ट है। ये जंग अल्फाज की हद तक तो अपनी जगह पे इम्पोर्टेंट है, मगर ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आखिर ग्रीनलैंड क्या है, ये पैनामा कैनाल का झगड़ा क्या है। ये दो बड़े इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जिस पर आज के इस व्लॉग में बात करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले ग्रीनलैंड की बात कर लेते हैं। ग्रीनलैंड बुनियादी तौर पे डेनमार्क का वो हिस्सा है जो कि खुद मुख्तार इलाका है। इस इलाके के बारे में कहा जाता है कि ये मादनियात से माला माल है और यहाँ पर जिंक, तांबा, कोयला, इसके बहुत ज़्यादा ज़खायर हैं। इस इलाके की ख़ास बात यह है कि ट्रंप ने 2019 में बाकायदा तौर पर इस ख्वाहिश का इजहार किया था कि वो ग्रीनलैंड को ख़रीदना चाहते हैं, और इसके साथ साथ इसकी जो स्ट्रैटेजिक इम्पोर्टेंस है ग्रीनलैंड की वो ये है कि ये यूरोप और शुमाली अमेरिका के दरमियान है, और अमेरिका ये समझता है कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इस इलाके के ऊपर अमेरिका का कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। ऑलरेडी इस इलाके में अमेरिका का एक अड्डा भी कायम है जो सेटेलाइट्स के ज़रिए, खला के ज़रिए मॉनिटरिंग करता है मिसाइल्स के हवाले से अमेरिकन बॉर्डर्स की।
تو یہ جو گرین لینڈ کا علاقہ ہے یہ ڈپینڈنٹ ہے ڈنمارک کے اوپر، اس کی پاپولیشن بہت کم ہے، آلدو کہ یہاں سے بھی کہا گیا کہ گرین لینڈ فار سیل نہیں ہے، مگر ٹرمپ کی خواہش اپنی جگہ کے اوپر ایک وزن رکھتی ہے، اور ٹرمپ کو اور امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ مستقبل کے اندر جب معدنیات کی بات ہوگی، وسائل کی بات ہوگی، تو چین، روس اور امریکہ اس کے لیے گرین لینڈ ایک جنت کا ٹکڑا ہوگا، اور اس کو حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں پینما کینال کی۔ پینما کینال بنیادی طور پر ایک نہر ہے، اور 1999 میں امریکہ نے اس نہر کا کنٹرول وہ پینما کی اتھارٹیز کو دیا تھا، اور پینما نے اس کینال کا کنٹرول اب چین کو دے دیا ہے۔ اب یہ جو چین کو کنٹرول دیا ہے باقاعدہ طور پہ اس چیز کا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ چین اس کو کنٹرول کر رہا ہے، اور جتنی یہاں پہ ٹریڈ ہے، کارگوز ہے جو بحری راستہ باقاعدہ طور پر استعمال کرتے ہیں، وہ یہ جانتے ہیں، ان کے نزدیک اس روٹ کی بڑی امپورٹنس ہے، اور ٹرمپ کو یہ گلا ہے کہ ٹرمپ امریکہ نے یہ جو کینال ہے یہ پینما کو گفٹ کی تھی، اور پینما نے اس کا غلط استعمال کرتے ہوئے اس تحفے کو چین کو دے دیا ہے، اور چین اسٹریٹجیکلی، اکنامکلی ایک بہت بڑا تھریٹ ہے امریکہ کے لیے۔ تو ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کہ پینما ایک اور زیادتی یہ کرتا ہے کہ وہ امریکن کارگو سے زیادہ پیسے وصول کرتا ہے اس نہر سے گزرنے کے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم سٹارٹس کی بات کریں تو 78% جو ٹریڈ ہے، جو کارگوز ہیں، وہ امریکن اس روٹ سے گزرتے ہیں، جبکہ صرف 22% جو کارگو ہیں ان کا تعلق چین کے ساتھ ہے۔ تو چین اتنا استعمال نہیں کر رہا ہے اس روٹ کو جتنا امریکہ استعمال کر رہا ہے، مگر اسٹریٹجیکلی پوزیشن وائز ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس روٹ کے اوپر بھی ان کا کنٹرول ہونا چاہیے، اور وہ سمجھ یہ رہے ہیں کہ روس، چین کو کیٹر کرنے کے لیے ان کو اس علاقے اور اس خطے کے اوپر اپنا کنٹرول مضبوط کرنا پڑے گا۔ بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ٹرمپ محض اسٹیٹمنٹس کی حد تک یہ باتیں کریں گے؟ کیا وہ صرف معاشی طاقت کا استعمال کریں گے، ٹیرف بڑھا کر، اقتصادی پابندیاں لگا کر، یا پھر کوئی زمینی جنگ ہو سکتی ہے، کوئی اسلحے کا استعمال ہو سکتا ہے؟ مگر لگ یہ رہا ہے کہ ٹرمپ کا مینڈیٹ بنیادی طور پہ، ٹرمپ تو آئے تھے جنگوں کو ختم کرنے کے لیے، مگر اب یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ٹرمپ جنگ کو ختم نہیں کرنے جا رہے بلکہ ایک نئی جنگ کا آغاز کر رہے ہیں، اور یہ جو نئی جنگ کا آغاز ہے یہ بنیادی طور پہ زمین کے ٹکڑے کو بنیاد بنا کر لڑا جا رہا ہے، اور اس ٹکڑے کو حاصل کرنے کی جو بنیاد ہے وہ اقتصادی چیلنجز ہے جس کا سامنا امریکہ کو کرنا پڑ رہا ہے اس وقت، اور تو امریکہ اپنے اکنامک انٹرسٹ کو سیکیور کرنے کے لیے، اپنے اس معاشی سلامتی کے اس نیریٹو کو کنٹرول کرنے کے لیے ان جنگوں کا آغاز کر رہا ہے۔ بٹ سٹل یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اب تک امریکنز نے جتنی جنگوں کا آغاز کیا ہے پچھلی 2-3 دہائیوں میں، تو وہ مسلم ورلڈ ہمیشہ سے ٹارگٹ رہا ہے، مسلم کنٹریز ہمیشہ بیٹل فیلڈ بنی ہے، چاہے وہ افغانستان کی بات ہو، عراق کی بات ہو، اور ابھی ریسنٹ ایرا کی ہم بات کریں تو جو غزہ کے اندر جنگ چل رہی ہے جس نے پورے مڈل ایسٹ کو اپنی جنگ لپیٹ میں لیا ہوا ہے آگ نے، اور یہ اب ایک یونیک چیز ہوگی کہ یورپ کے اندر، کینیڈا کے اندر، پینما کینال کے اندر، اور گرین لینڈ کے علاقوں میں، اور میکسیکو کے بارڈرز کے اوپر غیر قانونی تارکین وطن کو بنیاد بنا کر، ڈرگز کی اسمگلنگ کو بنیاد بنا کر، اور فائنینشیل انٹرسٹ کو اور اقتصادی راہداریوں کو بنیاد بنا کر اب امریکہ ایک نئی جنگ لڑے گا، اور وہ جنگ جو ہے وہ سرد زمین کے اوپر لڑی جائے گی، اور سفید جو نسل ہے بنیادی طور پہ، باقاعدہ طور پہ وہ اس کا سب سے بڑا ٹارگٹ بنے گی۔ تو گولڈن بوائے جو کہ کینیڈا کے پرائم منسٹر ہیں، وہ تو واضح طور پر اعلان کر چکے ہیں، باقی ملک بھی مذمت کر رہے ہیں، مگر یہ معاملہ کیا صرف مذمتوں تک رہے گا، یا یہ ٹرمپ کی پریکٹیکل خواہش کے آگے ڈھیر ہو جائے گا؟ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا۔ میرے یوٹیوب چینل کو ایئر خان آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔